अथरू निकलन वेख के रावां बाप दियां, अथरू निकलन वेख के रावां बाप दियां, अथरू निकलन वेख के रावां बाप दियां। और अपनी हस्ती अपनी आनवी बेच देंदा, बच्चियां लई ओ जान भी अपनी दे देंदा। अपनी हस्ती अपनी आनवी बेच देंदा, बच्चियां लई ओ जान भी अपनी बेच देंदा। बच्चियां दे नल चलदियां सावां बाप दियां, बच्चियां दे नल चलदियां सावां बाप दियां। अथरू निकल वेख के रावां बाप दियां। और क्या कमाल का शेर है कि बाप दे होंदिया घर विच बरकत होंदी है, रब दा करम नबी दी रहमत होंदी है। शाना की यार सुनावा बाप दियां, शाना की यार सुनावा बाप दियां। अथरू निकलन वेख के रावां बाप दियां। ते हिक गुनाह ओ मेरा मापे वेखे, ते होते देस निकाला। लख गुना मेरा अल्लाह वेखे, ते पर्दे पावण वाला। लख गुना मेरा अल्लाह वेखे, ते पर्दे पावण वाला। मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, आज की ये महफिल पाक इसाले सवाब के लिए हमने मुनक्किद की है। सरदार मोहम्मद याकूब साहब की इसाले सवाब के लिए आज हमने इस महफिल पाक का इंतजाम किया है। मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, दुनिया के अंदर जितने भी नाते, जितने भी ताल्लुक, जितनी भी रिश्ते होते हैं, लेकिन जब वो दुनिया से चले जाते हैं तो बड़ा दुख होता है। इंसान का दोस्त चला जाए बड़ा दुख होता है, कभी कोई रिश्तेदार चला जाए बड़ा दुख होता है, लेकिन चाचा चला जाए, मामू चला जाए, इतना दुख नहीं होता कि जितना दुख सगा बाप दुनिया से जब जाता है, इंसान की दुनिया वीरान हो जाती है। ये वही बता सकता है, ये हमारे मंसूर भाई, हमारे असद भाई, फारूक भाई बता सकते कि जब बाप की मैयत को कंधे पे उठाना पड़ता है, दिल की आंखें निकलती है, दिलो दिमाग के सारे मंजर भूल जाता है। इंसान के सामने ये चमकती हुई दुनिया भी वीरान कब्रिस्तान बन जाती है। जब इंसान अपने घर वापस जाता है, जब वालिद की वो सारी चीजें, वो कपड़े, वो दवाएं, वो सारी चीजें नजर आती हैं, तो इंसान के लिए ये इतना बड़ा दुख बन जाता है, इतना बड़ा दुख बन जाता है कि इंसान के लिए ये दुनिया ही कब्रिस्तान बन जाती है। किसी शायर ने कहा था कि कोड़े रुख दी था नहीं मिलती, जन्नत वर्गी था नहीं मिलती, सब कुछ लब जांदा ही पर मां नहीं लभदी, पाप नहीं लभदा।
ہر شے لب جاندی ہے پر باپ نہیں ملتا، ماں نہیں ملتی۔ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والوں، میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک بندہ آیا، کہنے لگا یا رسول اللہ ماں کا مقام بتائیے، باپ کا مقام بتائیے۔ میرے آقا نے فرمایا الجنت تحت اقدام الامہات، اللہ تعالیٰ نے جنت کے سارے دروازے تیری ماں کے قدموں میں رکھ دی۔ دل و دماغ کے سارے منظر بھول جاتا ہے، انسان کے سامنے یہ چمکتی ہوئی دنیا بھی ویران قبرستان بن جاتی ہے۔ ہر شے لب جاندی ہے پر باپ نہیں ملتا، ماں نہیں ملتی۔ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والوں، میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک بندہ آیا، کہنے لگا یا رسول اللہ ماں کا مقام بتائیے، باپ کا مقام بتائیے۔ میرے آقا نے فرمایا الجنت تحت اقدام الامہات، اللہ تعالیٰ نے جنت کے سارے دروازے تیری ماں کے قدموں میں رکھ دیے ہیں۔ دنیا کے اندر اگر کوئی تیرا کام اٹکا ہوا ہو، اگر تیری کوئی دعا قبول نہ ہوتی ہو تو باپ کی بارگاہ میں چلا جا، باپ کے پاؤں کو پکڑ کر باپ سے کہا کر ابا جی میرے واسطے دعا کرو، اللہ تعالیٰ تمہاری ساری دعاؤں کو قبول فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول نے باپ کو جنت کی چوکھٹ قرار دیا، فرمایا باپ تیرے لیے ہاتھ اٹھا کے دعا کرے، اللہ کی بارگاہ میں وہ دعا کبھی رد نہیں ہوتی، ہمیشہ مقبول ہوتی ہے۔ ایک بندہ آیا کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماں باپ کا مقام و مرتبہ فرمائیے۔ میرے آقا نے فرمایا ماں میں والا دن داری ينظر إلى والديه نظرة الرحمة آتاه الله له بكل نظرة حجة مبرورة۔ فرمایا جو بندہ اپنے والدین کو محبت کی نگاہوں سے ایک بار دیکھ لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے ایک مقبول حج اور مقبول عمرے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ شانہ کی یار سنا باپ دیاں اتھرو نکلن ویکھ کے راما باپ دیا۔ میرے دوستوں، میرے بزرگوں، آخری بات کر کے اجازت چاہوں گا کہ ہر ایک جو بھی انسان اس دنیا کے اندر آیا اس نے جانا ہے، اس نے دنیا سے کنارہ کش ہو جانا ہے۔ موت ہماری زندگی کو ختم کر دیتی ہے۔ میاں صاحب کہتے ہیں بڑے بڑے شاذور بہادر اے دنیا اندر آئے پر جد مکھارا موت دوجے ہیٹھ قبر دے آئے۔ میرے دوست